वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 12th के लिए सबक नंबर 1 के सभी MCQs की 100% तैयारी करवाऊंगी। थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करूंगी। चैनल की प्लेलिस्ट में आपको बाकी के सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर देख सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 1। सबक नंबर 1 क्या है? मकतूब निगारी है। सभी बच्चे जानते होंगे कि मकतूब निगारी का मतलब है ख़तूत नवेसी, यानी कि उर्दू नस्र में एक ख़ास तरह के ख़त लिखने को मकतूब निगारी कहते हैं। अभी आप पढ़ोगे तो आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो इस चैप्टर में मिर्ज़ा गालिब ने 2 ख़त लिखे हैं। पहला ख़त लिखा है मुंशी हरगोपाल तफ्ता के नाम, और दूसरा ख़त मिर्ज़ा गालिब ने लिखा है मुंशी मनी बख्श हकीर के नाम। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सवाल नंबर 1, मकतूब निगारी क्या है? शख्सी इजहार की एक शक्ल है, अदबी मशहूर सिन्फ है, उर्दू कवायद है, या फिर मज़मून निगारी है। तो मकतूब निगारी का मतलब है शख्सी इजहार की एक शक्ल। सभी बच्चे ध्यान रखेंगे कि मकतूब निगारी के अंदर शख्सी इजहार की एक शक्ल को ही मकतूब निगारी कहते हैं, यानी कि अपनी लाइफ से रिलेटेड अपने दोस्तों को ख़त लिखना या बातों को बताना। अब अगला सवाल है, मकतूब निगारी का मुखातिब कोई एक डिश हो सकता है, दोस्त हो सकता है, मुदीर हो सकता है, शख्स हो सकता है, या फिर चांसलर हो सकता है। तो मकतूब निगारी का मुखातिब कोई भी शख्स हो सकता है। ठीक। अगला सवाल है, मकतूब निगारी में अदब की दूसरी इसनाफ में एक साथ कितने मुखातिब हो सकते हैं? समझ में आया सवाल कि मकतूब निगारी में अदब की दूसरी इसनाफ में एक साथ कितने मुखातिब हो सकते हैं? 2, 4, 5 या फिर कई। तो एक साथ कितने भी मुखातिब हो सकते हैं? तो आंसर होगा कई। अगला सवाल है, मकतूब निगारी के लफ्ज़ी मायने क्या हैं? बातचीत करना, ख़तूत नवेसी, पुरानी बातों को ज़ाहिर करना, या लिख कर अपनी बात कहना। तो मकतूब निगारी के लफ्ज़ी मायने हैं ख़तूत नवेसी, यानी कि ख़त लिखना। अगला सवाल है, मकतूब निगारी को किस वजह से अदबी सिन्फ करार दिया गया है? ठीक, यानी कि आपके उर्दू लिटरेचर के अंदर, उर्दू नस्र के अंदर इसको एक अलग दर्जा दिया गया है। मकतूब निगारी को किस वजह से? मशहूर होने की वजह से, कुछ अदबियों के बहुत उम्दा ख़त लिखने की वजह से, बहुत बड़े ख़त लिखने की वजह से, या फिर ख़तूत में शेर व शायरी करने की वजह से। तो मकतूब निगारी को कुछ अदबियों के बहुत उम्दा ख़त लिखने की वजह से अलग से अदबी सिन्फ का दर्जा दिया गया है। अगला सवाल है, मकतूब निगार किसे कहते हैं? ख़त लिखने वाले को, ख़त पढ़ने वाले को, अपनी बात लिख कर कहने वाले को, या अदब से बात करने वाले को। तो मकतूब निगार ख़त लिखने वाले को कहते हैं। अगला सवाल है, अच्छे ख़तूत डैश के तौर पर पढ़े जाते हैं? याद, उर्दू अदब, अदब पारो, या फिर उर्दू कवायद। तो हमेशा ध्यान रखना कि अच्छे ख़तूत अदब पारों के तौर पर पढ़े जाते हैं, यानी कि अच्छे ख़तूतों से नॉलेज मिलती है अदब की, और भी दूसरी चीज़ों की नॉलेज मिलती है। अगला सवाल है, उर्दू नस्र के 4 मशहूर मकतूब निगारों के नाम बताओ। तो उर्दू नस्र के 4 मशहूर मकतूब निगार कौन कौन हैं? ध्यान रखेंगे, गालिब, शिबली, चौधरी मोहम्मद अली, रशीद अहमद सिद्दीकी। याद रहेगा कि उर्दू नस्र के 4 मशहूर मकतूब निगार कौन कौन हैं? मिर्ज़ा गालिब, शिबली, चौधरी मोहम्मद अली और रशीद अहमद सिद्दीकी। अगला सवाल है, मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश यानी कि विलादत कब हुई? 1796, 1797, 1795 या 1794। तो मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश 1797 में हुई। अगला सवाल है, मिर्ज़ा गालिब का इंतकाल कब हुआ? 1862, 1869, 1864 या 1867। तो मिर्ज़ा गालिब का इंतकाल 1869 में हुआ। अगला सवाल है, गालिब ने नस्र निगारी का आगाज़ किस ज़बान से किया? यानी कि उर्दू लिटरेचर की शुरुआत, उर्दू में मज़ामीन लिखने कौन सी ज़बान से किए थे? उर्दू, फ़ारसी, हिंदी या फिर अरबी। तो मिर्ज़ा गालिब ने नस्र निगारी का आगाज़ फ़ारसी ज़बान से किया था। अगला सवाल है, मिर्ज़ा गालिब की 3 अहम किताबें कौन सी हैं? तो मिर्ज़ा गालिब की 3 अहम किताबों के नाम हैं पंच आहंग, महर नीमरोज़ और दस्तनबू। याद रहेगा, पंच आहंग,
مہر نیمروز اور دستنبو۔ اردو میں غالب کے کتنے نثری رسالے شائع ہو چکے ہیں؟ 4، 3، 7 یا پھر 2؟ تو اردو میں غالب کے 4 نثری رسالے شائع ہو چکے ہیں۔ اگلا سوال ہے، مرزا غالب کا سب سے بڑا نثری کارنامہ کیا ہے؟ مضمون نگاری، خطوط نویسی، شاعری یا پھر انشائیہ نگاری؟ سوال سمجھ میں آیا کہ مرزا غالب کا اردو میں سب سے بڑا لٹریچر سے ریلیٹڈ کیا کارنامہ ہے؟ تو مرزا غالب کے نثر سے ریلیٹڈ اردو میں جو خط لکھے گئے ہیں وہی ان کا سب سے بڑا کارنامہ ہے، یعنی کہ خطوط نویسی۔ دیکھو آپ کی جو بک ہے اس کے 2 پارٹ ہوتے ہیں، ایک نثر کا اور دوسرا نظم کا۔ نثر والے پارٹ کے اندر سبھی مضمون، سبھی ایسے جیسے انشائیہ، خاکے، سوانے وغیرہ سب نثر والے پارٹ میں آتے ہیں، اور نظم والے پارٹ میں سبھی غزلیں، نظمیں، رباعی وغیرہ آتی ہیں۔ تو سمجھ میں آ گئے کہ نثر کسے کہتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، مرزا کی اردو خط و کتابت کا طریقہ فی الواقع سب سے نرالا ہے۔ نہ مرزا سے پہلے کسی نے خط و کتابت میں یہ حق اختیار کیا ہے اور نہ اس کے بعد کسی سے اس کی پوری تقلید ہو سکے گی۔ یہ قول کس کا ہے؟ شبلی، حالی، میر تقی کا یا مولانا آزاد کا؟ تو یہ قول ہے حالی کا۔ اگلا سوال ہے، غالب نے مراسلے کو ڈیش بنایا؟ خطوط نویسی، مکالمہ، انشائیہ یا پھر سخن؟ تو غالب نے مراسلے کو مکالمہ بنایا۔ اگلا سوال ہے، غالب کے خطوط میں کون سے سال کا ماحول تفصیل کے ساتھ رونما ہوا ہے، جو کہ آپ کے اس چیپٹر کے اندر ہے؟ 1857، 1947، 1856 یا پھر 1917؟ تو غالب کے خطوطوں میں 1857 کے ماحول کو تفصیل کے ساتھ رونما کیا گیا ہے۔ آنسر ہوگا 1857، اس کا ہوگا مکالمہ، میں ٹک کرنا بھول گئی تھی اوپر۔ اگلا سوال ہے، کس وجہ سے غالب کے خطوط تاریخی اہمیت رکھتے ہیں؟ کیونکہ ان کے خطوطوں میں اس وقت کے ماحول کے بارے میں بتایا گیا تھا جب انگریزوں کا ہندوستان پر قبضہ تھا، کیونکہ ان کے خطوطوں میں ہندوستان کی تاریخ بھی بیان کی گئی تھی، کیونکہ ان کے خطوطوں میں ہندوستانی بادشاہوں کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا تھا، کیونکہ ان کے خطوط ہندوستانی لوگوں کے رہن سہن کو دھیان میں رکھ کر لکھے گئے تھے۔ تو آنسر ہوگا کہ ان کے خطوطوں میں اس وقت کے ماحول کے بارے میں بتایا گیا تھا جب انگریزوں کا ہندوستان پر قبضہ تھا۔ اگلا سوال ہے، مرزا غالب کے خطوط میں کیا چیز تھی جو ان کے کلام کو سب سے الگ بناتی ہے؟ لکھاوٹ، ترجمہ، زبان اور شگفتگی، واقعہ نگاری، منظر نگاری اور جذبات نگاری، زبان، بناوٹ اور منظر نگاری؟ تو مرزا غالب کے خطوطوں میں واقعہ نگاری، منظر نگاری اور جذبات نگاری تھی، جس کی وجہ سے ان کے کلام کو سب سے الگ بناتی تھی۔ مرزا غالب کے خطوط میں واقعہ نگاری، منظر نگاری، جذبات نگاری کے علاوہ اور کس چیز کا عنصر ہے؟ لہجے کا، شگفتگی کا، طنز و مزاح کا یا شائستگی کا؟ تو مرزا غالب کے خطوط میں واقعہ نگاری، منظر نگاری، جذبات نگاری کے علاوہ طنز و مزاح کا بھی عنصر ہے۔ اگلا سوال ہے، نگاہ سے کیا مراد ہے؟ ناگاہ سے کیا مراد ہے؟ فوراً، یقیناً، اچانک یا تفصیلاً؟ یہاں پہ اسپیلنگ یہ غلط ہے۔ ناگاہ سے مراد ہے اچانک۔ انبساط سے کیا مراد ہے؟ خوشی، بساط، خاموشی یا پھر موقع؟ تو انبساط کا مطلب ہے خوشی۔ اگلا سوال ہے، اہل حرفہ سے کیا مراد ہے؟ مختلف پیشوں سے متعلق لوگ، مختلف قوم کے لوگ، مختلف فن سے متعلق لوگ یا مختلف ملکوں سے متعلق لوگ؟ تو اہل حرفہ کا مطلب ہے مختلف پیشوں سے متعلق لوگ۔ ہنگام داروگیر سے کیا مراد ہے؟ پکڑ دھکڑ، رکھ رکھاؤ، پوچھ گچھ یا آرام اجڑنا؟ تو ہنگامے داروگیر کا مطلب ہے پکڑ دھکڑ۔ اگلا سوال ہے، زنہار سے کیا مراد ہے؟ ہرگز، ناراضگی، بے نیازی یا پھر بے صبری؟ تو زنہار سے مراد ہے ہرگز۔ مغالبہ جاننا سے کیا مراد ہے؟ سننا، بتانا، گلی یا غلط جاننا؟ تو مغالبہ جاننے کا مطلب ہے
غلط جاننا، اختلاط کے کیا معنی ہیں؟ منظوری، سزا پانا، اجازت نامہ یا پھر میل ملاپ۔ تو اختلاط کے معنی ہیں میل ملاپ۔ اگلا سوال ہے غالب نے پہلا خط کس کے نام لکھا تھا؟ تو غالب نے پہلا خط منشی ہرگوپال تختہ کے نام لکھا تھا۔ منشی ہرگوپال تختہ کو خط میں غالب نے ابتدائی سطروں میں کس چیز کا ذکر کیا تھا؟ سمجھ میں آیا کہ منشی ہرگوپال تختہ سے خط میں غالب نے ابتدائی سطروں میں کس چیز کا ذکر کیا تھا؟ موسم کا، انگریزوں کا، گھر کا، یا تفتہ سے اپنے گہرے تعلقات کا۔ تو منشی ہرگوپال تختہ کو خط میں غالب نے ابتدائی سطروں میں ان کے اور اپنے گہرے تعلقاتوں کا ذکر کیا تھا۔ اگلا سوال ہے غالب نے تفتہ سے خط میں دلی کے کون سے ماحول کا ذکر کیا تھا؟ 1852، 1857، 1866 یا 1862۔ تو غالب نے تفتہ سے خط میں دلی کے 1857 کے ماحول کا ذکر کیا تھا۔ غالب نے تفتہ سے دلی کے مسلمانوں کے بارے میں کیا بتایا؟ دلی میں انگریز مسلمانوں کو پریشان کرتے ہیں، شہر میں ڈھونڈنے سے مسلمان نہیں، انگریز اور مسلمان دوست بن گئے ہیں، مسلمانوں نے انگریزوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ تو غالب نے تفتہ سے دلی کے مسلمانوں کے بارے میں بتایا تھا کہ شہر میں ڈھونڈنے سے اب مسلمان نہیں ملتے ہیں۔ اگلا سوال ہے آگے خط میں غالب جس گھر میں رہتے ہیں اس کے بارے میں تفتہ کو کیا بتایا؟ کہ وہ کرائے کے گھر میں محمد حسن خان کے گھر میں ہے، کہ وہ کرائے پر ہندو کے گھر میں رہتے ہیں، وہ کرائے پر حسن نظامی کے گھر میں رہتے ہیں، وہ کرائے پر اپنے دوست کے گھر میں رہتے ہیں۔ تو آگے خط میں غالب نے گھر کے بارے میں تفتہ کو یہ بتایا کہ وہ کرائے پر محمد حسن خان کے گھر میں رہتے ہیں۔ اگلا سوال ہے غالب محمد حسن کے مکان میں کتنے برس سے رہ رہے تھے؟ 9-10 برس سے، 3-4 برس سے، 6-7 سال سے یا 10-15 سال سے؟ تو غالب محمد حسن کے مکان میں 9-10 برس سے رہ رہے تھے۔ اگلا سوال ہے حکیم محمد حسن کے مکان میں غالب کیسے محفوظ تھے؟ راجہ سنگھ بہادر ولی پٹیالہ نے انگریز حکمرانوں سے عہد لیا تھا، اس وجہ سے کیونکہ نواب واجد علی شاہ نے مسلمانوں کے لیے انگریزوں سے عہد لیا تھا، اس وجہ سے بادشاہ اکبر نے مسلمانوں کے لیے انگریز سے حکمرانوں سے عہد لیا تھا، اس وجہ سے، یا بہادر شاہ ظفر نے انگریز حکمرانوں سے مسلمانوں کے لیے عہد لیا تھا۔ تو مرزا غالب حکیم محمد حسن کے مکان میں اس وجہ سے سیف تھے کیونکہ ہندوؤں کے راجہ سنگھ بہادر ولی پٹیالہ نے انگریز حکمرانوں سے عہد لے رکھا تھا، تو اسی وجہ سے اس مکان میں غالب بھی سیف تھے مسلمان ہونے کے باوجود۔ اگلا سوال ہے راجہ نریندر سنگھ نے انگریز حکمرانوں سے کیا عہد لیا تھا؟ انگریزی حکمرانوں کی بات ماننے اور دہلی شہر کو فتح کرنے کے بعد وہ محفوظ رہیں گے، یعنی کہ ہندو لوگ اور یعنی کہ راجہ بھی محفوظ رہے گا اور ان کے لوگ بھی، انگریزوں کی نوکری کرنے اور محفوظ رہنے کا، انگریزوں سے کاروبار اور محفوظ رہنے کا، انگریزوں سے محبت اور وفاداری کا عہد۔ تو راجہ سنگھ بہادر نے انگریزوں سے یہ عہد لیا تھا کہ وہ انگریزی حکمرانوں کی بات مانیں گے، تو انہیں دہلی میں جب انگریز دلی کو فتح کر لیں گے تو شہر میں وہ اور ان کے لوگ محفوظ رہ سکیں گے، ان کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی نہیں کی جائے گی۔ اگلا سوال ہے 1857 میں دہلی شہر میں کس کو واپس آنے کا حکم نہیں تھا؟ ہندو، پارسی، عیسائی یا مسلمان؟ تو 1857 میں دہلی شہر میں دلی میں مسلمانوں کو واپس آنے کا حکم نہیں تھا۔ اگلا سوال ہے 1857 میں جب انگریز مسلمانوں پر ظلم ڈھا رہے تھے تب مرزا غالب کہاں رہتے تھے؟ چاندنی چوک، آہتا کتارا، بلی مارو یا کشمیری گیٹ؟ تو مرزا غالب بلی مارو میں رہتے تھے۔ اگلا سوال ہے مرزا غالب نے دوسرا خط کس کو لکھا تھا؟ تو مرزا غالب نے دوسرا خط منشی بنی بخش حقیر کو لکھا تھا۔ اگلا سوال ہے منشی بنی بخش کو غالب نے دلی کی کس چیز کے بارے میں بتایا؟
मौसम, गर्मी, बारिश या फिर बरसात। तो मुंशी बनी बख्श को गालिब ने दिल्ली की गर्मी के बारे में ख़त में बताया। गालिब ने ख़त में मुंशी बनी बख्श से किस महीने का जिक्र किया? शवाल, रमज़ान, जेठ या मुहर्रम। तो गालिब ने ख़त में मुंशी बनी बख्श ने जेठ के महीने का जिक्र किया। अगला सवाल है, गालिब जेठ के महीने के बारे में मुंशी बनी को क्या बताते हैं कि इस महीने में बहुत गर्मी पड़ी, इससे पहले इतनी बारिश नहीं हुई जितनी अब हुई है, इस महीने बहुत अच्छा मौसम रहा, इस महीने बहुत लू पड़ी है। तो गालिब ने जेठ के महीने के बारे में मुंशी बनी को बताया कि इस महीने इससे पहले इतनी बारिश नहीं हुई है जितनी इस महीने हुई है। अगला सवाल है, गालिब रमज़ान के महीने रोज़े रखने के बारे में क्या बताते हैं? रोज़े को बहलाता हूँ, कभी पानी पी लेता हूँ, कभी हुक्का, रोज़े पूरे चल रहे हैं। रोज़े गर्मी के मारे नहीं रख रहा, रोज़े रखने की कोशिश में हूँ पर गर्मी कम नहीं है। तो गालिब रमज़ान के महीने के रोज़े रखने के बारे में बताते हैं कि मैं रोज़े को बहलाता हूँ, कभी पानी पी लेता हूँ या फिर कभी हुक्का। अगला सवाल है, गालिब मुंशी साहब से किसके ज़ख्मी होने की ख़बर को दुरुस्त बताते हैं? पुलिस ऑफिसर, डॉक्टर, सिपाही या फिर मजिस्ट्रेट। तो यहाँ पर मुंशी साहब मजिस्ट्रेट के ज़ख्मी होने की ख़बर को बिल्कुल दुरुस्त बताते हैं गालिब के पूछने पर। अगला सवाल है, गालिब ने मुंशी साहब से किस जगह की लड़ाई के बारे में ज़िक्र किया? हाथरस, पंजाबी फाटक, लाहौरी गेट या फिर हज मंजिल। तो गालिब ने मुंशी साहब से हाथरस की लड़ाई के बारे में ख़त में ज़िक्र किया था। अगला सवाल है, गालिब ने हाथरस में बलवा होने की क्या वजह बयान की थी? हवेलियों और मकानों को ढाने पर बलवा हुआ था, झगड़ा हुआ था, मुसलमानों को नौकरी से निकाले जाने पर, लोगों को बंदी बनाने पर या दुकानें बंद करवाने पर। तो हाथरस में जो लड़ाई हुई थी वो हवेलियों और मकानों को ढाने की वजह से हुई थी। आंसर होगा फर्स्ट इसका। साहिबान आलीशान से क्या मुराद है? अंग्रेज़ी हुक्मरां, बादशाह, मुसलमान या ओहदेदार लोग। तो साहिबान आलीशान का मतलब है यहाँ पर अंग्रेज़ी हुक्मरां। अगला सवाल है, मुलाज़माने किले पर शिद्दत है और बास दारोगीर में मुब्तला, इस जुमले का क्या मतलब है? लाल किले पर जो मुलाजिम थे अंग्रेज़ उन्हें गिरफ्तार करते और उन पर सख्ती करते। लाल किले पर जो मुलाजमिन थे अंग्रेज़ उन्हें दूसरे मुल्क भेज रहे थे। लाल किले पर जो मुलाजिम थे अंग्रेज़ उन्हें अपना वफादार बना रहे थे। लाल किले पर जो मुलाजिम थे वो सभी अंग्रेज़ों से डर कर भाग गए थे। तो मुलाजमाने किले पर शिद्दत है और बास पर दारोगीर में मुब्तला है। तो इसका मतलब है कि लाल किले पर जो मुलाजिम थे अंग्रेज़ उनको गिरफ्तार कर रहे थे और उन पर सख्ती कर रहे थे। अगला सवाल है, बास पर से क्या मायने हैं? पेश आना या फिर पूछना, आहिस्ता बोलना, सख्ती दिखाना या डांटना डपटना। तो बास पर से मुराद है पेश आना या फिर पूछना। अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ दिल्ली में 1857 की इब्तिदा किस तारीख को हुई थी? समझ में आए कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ मुखालफत दिल्ली में किस तारीख को हुई थी? 10 मई, 20 मई, 11 मई या 19 मई। तो यहाँ पर आएगा आंसर 10 मई। इस फितना आशूब में मैंने किसी मसलिहत में दखल नहीं दिया से गालिब के कहने का क्या मतलब है? यानी मैं 1857 के क़दर से डरता हूँ, यानी गालिब ने 1857 के हंगामों में शरीक नहीं थे। 1857 के हंगामे फितने की तरह थे। 1857 के हंगामे बहुत लंबे वक्त तक चले थे जिससे गालिब डर गए थे। तो इस फितना अशूब में मैंने किसी मसलिहत में दखल नहीं दिया का मतलब है कि यानी गालिब ने 1857 के हंगामों में शरीक नहीं थे। अगला सवाल है, 1857 के हंगामों में अंग्रेज़ किन लोगों को चुन चुन कर मार रहे थे? जो मुसलमान थे, जो बादशाह के वफादार थे, जो पुलिस में थे, जो हंगामों में शामिल थे। तो 1857 के हंगामों में अंग्रेज़ उन लोगों को मार रहे थे जो बादशाह के वफादार थे। अगला सवाल है, बाकी निगार से क्या मुराद है?
خبر دینے والا، خبر جاننے والا، خبر لکھنے والا یا خبر کو سنانے والا، تو واقعہ نگار سے مراد ہے خبر دینے والا۔ اگلا سوال ہے، ہمارا ایک واقعہ نگار اس ضلع میں رہتا ہے سے کیا مراد ہے؟ یعنی غالب کے دوست جہاں رہتے تھے وہاں کی خبریں دیتے رہتے تھے، یعنی غالب کے دوست واقعہ نگار تھے۔ غالب کے دوست انگریزوں کو خبر دیتے تھے۔ غالب کے دوست بہت اچھی خبریں پڑھتے تھے۔ تو ہمارا ایک واقعہ نگار اس ضلع میں رہتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ غالب کے دوست جہاں رہتے تھے وہ وہاں کی خبر دیتے رہتے تھے غالب کو۔ غالب کے خط کے مطابق چھٹی 7ویں رمضان کو کیا ہوا تھا؟ بہت بارش ہوئی تھی، بہت گرمی پڑی تھی، تیز لو چل رہی تھی، آندھی آ رہی تھی۔ تو غالب کے خط کے مطابق چھٹی 7ویں رمضان کو بہت بارش ہوئی تھی،